औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। आज मैं हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आलम नज़ा की सारी कैफियत आपके साथ शेयर करूँगी। आप सहाबा ये समझ कर कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब सुकून और आराम आ गया है, अपने अपने घर चले गए। कुछ देर ना गुजरी थी कि आप पर नज़ा की कैफियत तारी हो गई। इस वक्त आप हुज्रा आयशा में थे। सईदा आयशा सिद्दीक़ा के गोश में सर रख कर लेट गए। इतने में सईदा आयशा सिद्दीक़ा के भाई अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर हुज्रा मुबारक में दाखिल हुए। हाथ में मसवाक थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी तरफ देखने लगे। सईदा आयशा सिद्दीक़ा ने समझा कि आप मसवाक चाहते हैं। मसवाक को अपने दांतों से नरम करके आपको दी गई तो आपने मसवाक फरमाई। आपके करीब एक पानी का प्याला भी था। दर्द की शिद्दत से बेकरार होकर बार बार प्याले में हाथ डालते और अपने चेहरे मुबारक पर फेर ले तो ये फरमाते थे, अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं है, बेशक मौत की बड़ी सख्तियाँ हैं। फिर आपने छत की तरफ नज़र उठाई, हाथ उठाकर फरमाया, अल्लाह मैं तेरी रफ़ाकत चाहता हूँ। सईदा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि मैंने आपसे बारहा सुना था कि किसी पैगंबर की रूह उस वक़्त तक कब्ज़ नहीं की जाती जब तक कि उसका मकाम जन्नत में इसको दिखाया ना जाता हो। इसी तरह मौत के वक्त उसको दुनिया आखिरत का अख्तियार ना दिया जाता हो कि जो चाहे ज़िंदगी अख्तियार कर ले। जब ये कलमात मैंने सुने तो उसी वक्त समझ गई कि अब आप हम में नहीं रहेंगे। आपने आलम आखिरत को अख्तियार फरमा लिया है। अलगर्ज़ आपकी ज़ुबान मुबारक से ये कलमात निकले और रूह मुबारक आलम बाला को परवास कर गई और दस्ते मुबारक आपका नीचे गिर गया। ये अजीम सानहा रूह फ़रसा वाक़या 12 रबीउल अव्वल 11 हिजरी दोशंबा पीर के दिन दोपहर के वक्त पेश आया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इंतकाल के वक्त आपकी उम्र शरीफ 63 साल की थी। इस खबर का मुंतशिर होना था कि मदीना तैयबा की ज़मीन पर क़यामत टूट पड़ी। सहाबा के होश उड़ गए। जिसने सुना उसी जगह शद्द हैरान रह गया। सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु पर एक आलम सख्ता तारी था। खामोश दीवार से पुश्त लगाए बैठे थे। शिद्दत गम से बात तक नहीं कर रहे थे। सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु ज़ारो कतार रोते रोते बेहोश हो गए। सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु भी हैरान परेशानी का मुजस्सम थे। सैयदना उम्र फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हा की हैरानी अजीबोगरीब सूरत अख्तियार कर गई। तलवार सूंध कर खड़े हो गए। बाआवाज़ बुलंद कहने लगे, मुनाफिकीन का गुमान है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफ़ात पा गए हैं। ऐसा हरगिज़ नहीं है, बल्कि आप अपने परवरदिगार से मुलाकात करने तशरीफ़ ले गए हैं। जिस तरह सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम कोई तूर पर मुलाकात के लिए गए थे, फिर वापस आ गए थे। अल्लाह की कसम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी तरह वापस तशरीफ़ लाएंगे और मुनाफिकीन का कला कमा करेंगे। इस वक्त किसी की मजाल ना थी कि ये कहे रसूल सल्लम का इंतकाल हो गया। तमाम सहाबा सैयदना उमर फ़ारूक के इस ऐलान पर दम बखुद थे कि अचानक सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु मस्जिद नबवी के दरवाजे पर पहुँचे। घोड़े से उतर कर गम और अलम की हालत में हुज्रा मुबारक की तरफ बढ़े। सैयदना आयशा सिद्दीक़ा से इजाज़त लेकर अंदर दाखिल हुए। आम वसल्लम अपनी बिस्तर मुबारक पर थे। आम की तमाम अज़वाज आपके गिरद बैठी थी। सब ने पर्दा कर लिया। सिद्दीक़ अकबर ने चेहरा मुबारक से चादर उठाई, पेशानी पर बोसा दिया और रो पड़े। कहा, मेरे माँ बाप आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फ़िदा हो। आप मौत व हयात दोनों हालतों में पाकीज़ा रहे। अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला आपको 2 मरतबा मौत का मज़ा नहीं चखाएगा। जो मौत आपके लिए मुकद्दर थी वो पूरी हो चुकी। ये कहकर हुज्रा मुबारक से बाहर आए। देखा कि सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हा का भी वही हाल है। सिद्दीक़ अकबर ने टोका फरमाया, उमर रज़ी अल्लाह अन्हा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतकाल फरमा गए हैं। क्या तुमने अल्लाह का ये कौल नहीं सुना? ए नबी, आपको भी मरना है और ये लोग भी मरने वाले हैं। सूरत अंबिया की आयत नंबर 34 का तर्जमा कुछ इस तरह से है, और हमने आपसे पहले किसी भी बशर को अब्दी हयात नहीं दी है। फिर आप मिंबर नबवी की जानिब बढ़े, लोगों को जमा किया, हम्द व सना के बाद यह खुतबा दिया। ए लोगों, जो कि तुम में से अल्लाह की इबादत किया करता था, उसको मालूम होना चाहिए कि अल्लाह ज़िंदा और कायम दायम है। इस पर नबूवत नहीं आती, इस पर मौत नहीं आती, और अगर बिलफ़र्ज़ कोई शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता था तो उसको जान लेना चाहिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफ़ात पा गए हैं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अल्लाह के रसूल ही हैं। उनसे पहले बहुत से रसूल गुज़र चुके हैं। लिहाजा आपका अगर इंतकाल हो जाए या आप शहीद हो जाए तो क्या तुम दीन इस्लाम से फिर जाओगे? जो शख्स दीन इस्लाम से फिर गया तो वो अल्लाह को ज़रा बराबर भी नुकसान नहीं पहुँचाएगा। अल्लाह अनकरीब शुक्रगुजारों को भरपूर बदला देगा। अल्लाह ताला ने अपने नबी को मुखातिब बनाकर ये फरमाया है, ए नबी, बेशक आप वफ़ात पाने वाले हैं
اور یہ لوگ بھی مرنے والے ہیں، ہر چیز فنا ہونے والی، صرف اللہ ذوالجلال کی ذات باقی رہنے والی ہے۔ اللہ نے اپنے نبی کی عمر دراز کی، یہاں تک کہ آپ نے اللہ کے دین کو قائم کر دیا اور اس کے حکم کو غالب کر دیا، اللہ کا پورا پیغام پہنچا دیا، اللہ کی راہ میں جہاد کیا۔ پھر اللہ نے آپ کو اپنے پاس بلا لیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم کو سیدھے واضح راستے پر چھوڑ کر دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں۔ صدیق اکبر کا یہ خطبہ آیات الہی کی اس بیان نے یک لخت حضرت حیرت و سکوت کے عالم کو دور کر دیا۔ سب کو یقین ہو گیا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں۔ صحابہ کو ایسے معلوم ہوتا تھا کہ اس سے پہلے نہ یہ آیات پڑھی گئی ہیں نہ سنی گئی تھیں۔ اب ہر شخص اپنی آیات کی تلاوت کر رہا تھا۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میری حالت بھی یہی ہوئی، گویا میں نے ان آیات کو آج ہی پڑھا ہے، پھر میں نے اپنے خیال سے رجوع کر لیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب غسل دینے کا ارادہ کیا گیا تو یہ سوال پیدا ہوا کہ آپ کے کپڑے اتارے جائیں یا انہی کپڑوں میں غسل دیا جائے۔ ابھی کوئی تصفیہ ہونے نہ پایا تھا کہ موجود صحابہ پر اچانک ایک غنودگی کی سی کیفیت طاری ہو گئی، اور غیبی طور پر گوشے سے آواز آئی کہ اللہ کے رسول کو برہنہ نہ کرو، کپڑوں ہی میں غسل دو۔ چنانچہ پیرانے مبارک ہی میں غسل دیا گیا، بعد میں اتار دیا گیا۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے گویا آپ کو غسل دینے کا فریضہ انجام دیا۔ سیدنا عباس رضی اللہ عنہ اور آپ کے دونوں صاحبزادے فضل بن عباس، قاسم بن عباس آپ کو کروٹیں بدلتے تھے۔ حضرت اسامہ بن زید، حضرت شکران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام نے پانی ڈالنے کا فریضہ انجام دیا۔ غسل کے بعد آپ کو 3 کپڑوں میں کفن دیا گیا، جس میں نہ قمیض تھی نہ عمامہ تھا۔ شمائل ترمذی میں روایت ہے کہ لوگوں نے صدیق اکبر سے دریافت کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز جنازہ پڑھی جائے؟ آپ نے کہا ہاں صلوات جنازہ پڑھو۔ لوگوں نے پوچھا کس طرح؟ صدیق اکبر نے کہا لوگوں کا ایک گروہ حجرہ میں داخل ہو اور تکبیر کے پھر درود و دعا پڑھ کر واپس آ جائے، اس طرح سب لوگ صلوات الجنازہ ادا کریں۔ ابن ماجہ میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ منگل کے دن جب آپ کی تجزیز و تکفین سے فارغ ہوئے تو آپ کا جنازہ آپ کی قبر شریف کے کنارے رکھ دیا گیا۔ ایک جماعت حجرہ شریف میں داخل ہوتی، نماز پڑھ کر باہر آ جاتی، کوئی کسی کی امامت نہیں کرتا تھا، سب لوگ بغیر امام کے علیحدہ نماز پڑھ کر حجرہ سے واپس لوٹتے تھے۔ قاضی ایاز فرماتے ہیں کہ صحیح یہی کہ آپ پر نماز جنازہ پڑھی گئی۔ امام شافعی رحمۃ اللہ نے کتاب الامام میں نہایت صراحت کے ساتھ لکھا ہے آپ پر نماز جنازہ پڑھی گئی۔ مرض الوفات میں آپ نے ایک مرتبہ اپنے اہل خانہ سے فرمایا تھا کہ جب میری تجزیز و تکفین ہو جائے تھوڑی دیر کے لیے سب لوگ حجرہ سے باہر ہو جانا، سب سے پہلے مجھ پر جبریل امین نماز پڑھیں گے، پھر میکائیل، پھر اسرافیل، اس کے بعد ملک الموت، بعد میں دیگر فرشتے نماز پڑھیں گے۔ اس کے بعد تم میں ایک جماعت حجرے میں داخل ہو اور مجھ پر صلوات و سلام پڑھے۔ تجزیز و تکفین کے بعد پھر یہ سوال ہوا کہ آپ کو کہاں سپرد خاک کیا جائے، کیونکہ یہ ایسے مسائل تھے کسی کو دریافت کرنے کا خیال تک نہ آیا تھا، لیکن صدیق اکبر کے ہاں ان باتوں کا علم موجود تھا۔ آپ رضی اللہ عنہ نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا ہے کہ پیغمبر اسی جگہ سپرد خاک ہوتے ہیں جہاں ان کی روح قبض کی جاتی ہے، چنانچہ اسی جگہ آپ کا بستر اٹھوا کر قبر تیار کرنا تجویز کیا گیا۔ لیکن پھر ایک مسئلہ اور درپیش آیا کہ کس قسم کی قبر تیار کرنی چاہیے، کیونکہ مدینہ طیبہ میں عام طور پر لحد کا رواج تھا، یعنی بغلی قبر کا رواج تھا۔ مکہ مکرمہ میں شک یعنی صندوق کی قبر کا رواج تھا۔ مہاجرین نے شک والی قبر کا مشورہ دیا اور انصار مدینہ نے لحد کا مشورہ دیا۔ صحابہ کرام نے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ شک والی قبر کھودنے کے ماہر تھے اور حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ لحد کھودنے کے ماہر تھے۔ آخر یہ طے پایا کہ دونوں کے پاس آدمی روانہ کیا جائے، دونوں میں جو بھی پہلے آ جائے وہی اپنا کام کرے گا۔ چنانچہ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ پہلے آ پہنچے اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لحد تیار کی اور قبر شریف کو کوہان کی شکل پر بنا دیا گیا۔ جب قبر شریف تیار ہو گئی تو ایک صحابی رضی اللہ عنہ نے شہادت دی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا تھا لحد ہم اہل مدینہ کا دستور ہے، شک دوسروں کا طریقہ ہے۔ دوشنبہ پیر کے دن دوپہر کے وقت آپ کی وفات ہوئی تھی، سہ شنبہ منگل کے دن آپ کی تجزیز و تکفین سے فراغت ہوئی، چہار شنبہ بدھ کے دن شب میں آپ کی تدفین عمل میں آئی۔ یہی جمہور علماء کا قول ہے۔ بعض علماء کہتے ہیں کہ سہ شنبہ منگل کے دن ہی تدفین ہوئی، واللہ اعلم۔
सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हा, सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हा, हज़रत फ़ज़ल बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हा और हज़रत कुतम बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ने जस्ते अतहर को कब्र शरीफ में उतारा। सुपुर्द खाक करने के बाद पांची से मट्टी भरना शुरू किया गया। जब कब्र शरीफ पुर हो गई तो उसको कोहान की शक्ल दी गई और तुरबत पाक पर पानी छिड़का गया। ख़ातमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तदफीन मुबारक से फारिग होकर एक रवायत के मुताबिक 30,000 से ज़ायद सहाबा कराम आंसू बहाते हुए अपने अपने घर वापस हुए। है कि आपको ये वीडियो भी अच्छी लगेगी मुझे, और आपको इससे बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। आप मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। अल्लाह पाक हम सब का हामी नासिर हो। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।